अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। तवक्को के ऐन मुताबिक कप्तान से आज भी किसी की मुलाकात नहीं हो सकी और अब कल हफ्ता है, इतवार है, अब बात चली गई है मंडे तक। और पूरी कोशिश इस वक्त यही है कि किसी भी तरह इमरान खान साहब की कोई बात, कोई रद्द-ए-अमल सामने ना आ सके। मैं आपको पहले ही अपने पिछले व्लॉग में इस खदशे का इजहार कर चुकी थी, क्योंकि ये एक पैटर्न है जो हमें नज़र आता है कि जब भी ये लोग कभी कोई बड़ी वारदात कार्रवाई डालते हैं या डालने वाले होते हैं, तो ये इमरान खान साहब से रब्ता, उनकी कम्युनिकेशन बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं। और उसकी वजह बड़ी साफ़ है, ताकि पार्टी को कोई वाज़े हिदायत ना आ सके, कोई इमरान खान साहब का सीधा रद्द-ए-अमल ना आ सके। पार्टी के लोग बिल्कुल लॉयल भी हो सकते हैं, बहादुर भी हो सकते हैं, लेकिन हर कोई इमरान खान नहीं हो सकता। और ना ही वो इतना बोझ बयानिए का उठा सकते हैं जो इमरान खान उठा सकते हैं, जो इस वक्त उनकी क़ैद में हैं। लेकिन इसके बावजूद भी वो सीधा सीधा नाम लेकर बात करते हैं और साफ साफ ललकारते भी हैं, पुकारते भी हैं। ज़ाहिर है जो पार्टी क़यादत है बाहर, वो मुख्तलिफ़ मसलियतों का शिकार भी होती है, मुख्तलिफ़ दबाव भी उसके ऊपर होते हैं। और निस्बतन हर कोई, ज़ाहिर है इमरान खान तो फिर नहीं हो सकता, तो उनकी एक गुफ्तगू और होती है। और इमरान खान साहब बहरहाल स्ट्रैटेजी देते हैं, तो फिर ही उसके ऊपर आगे कोई इम्प्लीमेंटेशन होती है। अब जो बाहर लीडरशिप है वो अपने तौर पर छोटे मोटे फैसले कर सकती है, लेकिन जो ज़्यादा एक मेन स्ट्रैटेजी है वो तो ज़ाहिर है उसके लिए इमरान खान साहब की तरफ देखते हैं, फ़ैसला तो वही करते हैं। तो ये एक इनकी वाज़े हिकमत अमली होती है हमेशा कि इमरान खान साहब से कम्युनिकेशन ख़त्म कर दी जाए। इसी सिलसिले में आज इमरान खान साहब से फिर मुलाकात नहीं हो सकी। फैसल चौधरी साहब ने इसके लिए कोशिश भी की, लेकिन उनकी कोशिश का क्या नतीजा निकला आपके साथ शेयर करती हूँ। फाइनली आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, जिसमें तमाम तर वाक़े को एक्सप्लेन भी किया गया है, कुछ डेटा भी शेयर किया गया है और कुछ डिमांड्स भी की गई हैं, वो आपके साथ शेयर करती हूँ। इसके बाद जो सहाफ़ी हैं उनके हवाले से बात करनी बड़ी ज़रूरी है। शाकिर आवान साहब जो हैं वो अभी तक लापता हैं, उसके बारे में आज लाहौर हाई कोर्ट में एक हेयरिंग हुई है, उसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करते हैं। मतीउल्लाह जान साहब के हवाले से भी आज एक हेयरिंग हुई है, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। और इंटरनेशनली अब इस सब चीज़ की क्या एक रिएक्शन और आप कह लीजिए कि उसका जो एक प्रेशर है वो भी हुकूमत पर आना शुरू हो चुका है, उसके ऊपर भी बात करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो इमरान खान साहब से आज के रोज़ मुलाकात होने का इम्कान था, क्योंकि आज तोशा खाना में उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी। तोशा खाना 2 में उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी। अलकादिर का जो केस है 190 मिलियन पाउंड का, वो भी आगे बढ़ना था। लेकिन इन दोनों ही केसेस में रात ही को बता दिया गया था कि कोई सुनवाई नहीं होनी, क्योंकि ज़ाहिर है अगर अदालत लगेगी तो वहाँ तो इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाती, वकला की, फैमिली की। तो पहले ही से इस बात का खदशा था और वैसा ही हुआ। इमरान खान साहब से मुलाकात ना हो, इस पेश नज़र हमने देखा कि बग़ैर किसी वजह के आज कार्रवाई मुलतवी कर दी गई। इसके साथ साथ फिर भी फैसल चौधरी साहब ने अपने तौर पर ये कोशिश की कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो सके, तो उन्होंने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में इमरान खान साहब से दरख्वास्त के लिए एक स्पेशल दरख्वास्त दायर की उस इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में। उसके ऊपर ये कहा गया कि जनाब बिल्कुल इमरान खान साहब की मुलाकात करवाई जाए उनके वकला से, ये एज ए मुल्ज़िम उनका हक़ है। इमरान खान साहब इस वक्त जिस्मानी कस्टडी में हैं और ये थाना न्यू टाउन की पुलिस के ज़ेर हिरासत हैं। फैसल चौधरी साहब कहते हैं कि अगरचे उन्हें इस बात का यकीन था कि उनकी मुलाकात नहीं होगी, लेकिन ज़ाहिर कोशिश करना उनका फ़र्ज़ था, तो उन्होंने इसीलिए ये सारी पिटिशन वगैरह भी की और उसके बाद अदालती ऑर्डर लेकर वो जेल चले गए। अडयाला जेल में उनके साथ उनको अंदर ले जाया गया, बातचीत हुई, लेकिन उन्हें जो इस वक्त वो ऑफिसर है, पुलिस ऑफिसर जिसकी कस्टडी में इमरान खान साहब हैं, उनसे मुलाकात नहीं करने दी गई, उन तक रसाई नहीं दी गई। और जेल इंतज़ामिया ने अपनी जान ये कह के छुड़वा ली कि इनकी कस्टडी में तो चूँकि अभी इमरान खान साहब है नहीं, तो वो मजाज नहीं है कि वो उनकी मुलाकात करा सकें। तो इस तरह फैसल चौधरी साहब की कोशिश के बावजूद भी इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। चौधरी साहब ने इस बारे में गुफ्तगू भी की है और उन्हें इस बात का खदशा है, और जो कि मेरा ख्याल है कि बड़ा उनका वज़नदार खदशा है, इस बात का बिल्कुल इम्कान मौजूद है कि उनका खदशा दुरुस्त है। और वो खदशा ये है कि इमरान खान साहब को फिर से एक कैद तन्हाई में डाल दिया गया है। ना सिर्फ ये कि उनसे किसी की मुलाकात नहीं करवाई जा रही, बल्कि उनका जो बुनियादी सहूलतें हैं वो भी उनको नहीं दी जा रही होंगी। उन्हें इस बात का खदशा है कि उनको जो मालूमात की रसाई है वो नहीं होगी। उनको खदशा है कि उनके साथ ट्रीटमेंट ठीक नहीं होगा, क्योंकि पिछली दफ़ा भी हमने ये देखा था कि जब उन्हें कैद तन्हाई में डाला गया था
तो उन्हें सारा टाइम छोटे से सेल में रखा जा रहा था, उन्हें बाहर नहीं आने दिया जाता था, उनको शेव तक करने के लिए सामान मुहैया नहीं किया जाता था, और उनको खाना भी क्वालिटी का नहीं दिया जा रहा था, और उसके बाद बिल्कुल उनके लाइट की उनकी सेल की लाइट बंद करके उनको तकलीफ़ पहुंचाने की कोशिश की गई थी। तो अब भी फैसल चौधरी साहब इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि उन्हें इस बात का खदशा है कि आज फिर इमरान खान साहब के साथ यही सूरत हाल है, और पिछले 3-4 दिनों से उनको इसी तरह की कैद में रखा गया है जब से उन्होंने ये कॉल दे रखी थी। तो ये जो सारी सूरत हाल है ये आज हुई और ये एक्सपेक्टेड थी। दूसरी तरफ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की तरफ से बहरहाल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जो कि सब उनसे डिमांड कर रहे थे कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। अब मज़े की बात ये देखिए कि वो तमाम टॉक शोज़ जिन चैनल्स पर चलते हैं, और वहाँ पे ये 2-3 दिन से बहुत बात भी हो रही थी, तनकीद भी हो रही थी कि जी PTI कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने फैक्ट्स सामने क्यों नहीं लाती, फिगर्स क्यों नहीं देती। तो आज जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही थी तो किसी में इतनी ज़रूरत नहीं थी कि फिर आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाते। मुतालबे तो आप करते हैं तो फिर दिखाते ना, वो आपने नहीं किया। तो बहरहाल इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शेख वकास अकरम साहब मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं PTI के, उन्होंने सॉरी जो शोहदा का डाटा शेयर किया उसके मुताबिक उन्होंने 12 अफराद के बारे में कहा है कि उनके कारकुन शहीद हुए हैं, और उन्होंने उनका ताल्लुक़ और उनके जनाजे और उनसे मुतालिक तस्वीर और फुटेजेस वो भी दिखाएं। उसके बाद उन्होंने बताया कि उनके जो सैकड़ों इस वक्त कारकुन हैं वो गिरफ्तार हैं, बल्कि हज़ारों। उन्होंने बताया कि 24 नवंबर से पहले भी कोई 4,500-5 हज़ार लोग गिरफ्तार किए गए, और उसके बाद भी जो गिरफ्तारियां हुई हैं जिसके बारे में 1100 तो एक पुलिस और इसी तरह 750 कुछ दूसरी पुलिस ने कहा। तो कुल मिला के कोई आप कह सकते हैं कि इस वक्त PTI के मुताबिक उनका कोई आप अंदाज़न लगा लें कि 7-1 हज़ार बंदा जो है वो गिरफ्तार है, और फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मिसिंग हैं, जो ना अभी तक गिरफ्तारियों की लिस्ट में आ रहे हैं, ना शहीदों की लिस्ट में है, ना ज़ख्मियों की लिस्ट में है। तो डेटा अभी बहुत ज़्यादा मुश्किल में है। इस पर बहुत से लोग तनकीद भी कर रहे हैं, लेकिन मेरे नज़दीक ये तनकीद शायद बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि आप डेटा किस तरह कलेक्ट कर सकते हैं कि आप अस्पतालों में जाते हैं, आप थानों में जाते हैं, आपको पता चल जाता है अस्पतालों से ये लिस्ट आई है और थानों से ये लिस्ट आई है, और उसके मुताबिक आप डेटा कलेक्ट कर लेते हैं। अब प्रॉब्लम यहाँ पर ये हुआ है कि अस्पताल वाले उस तरह ताउन नहीं कर रहे, और ख़ुद ज़ख्मी भी जो अस्पताल गए थे उन्होंने भी उनसे रिक्वेस्ट की एज़ पर BBC रिपोर्ट कि हमारा नाम जो है वो ज़ख्मियों की लिस्ट में ना डालें। तो इस वजह से भी उनके पास भी मुकम्मल डेटा नहीं है, और जो है भी तो वो भी इवन उनसे शेयर नहीं करने दिया जा रहा। ये बात ऑन रिकॉर्ड है, क्योंकि ये मतीउल्लाह जान साहब की जो सारी स्टोरी थी वो भी इसी से जुड़ी हुई थी। दूसरी बात ये कि जो डेटा आप इकट्ठा कर सकते हैं वो ये होता कि अगर कोई एक ज़िले शहर के लोग होते तो सबको पता होता है कि जी मेरे शहर से ये लोग आए हुए हैं। अब पूरे पाकिस्तान से पता नहीं पशीन, खुजदार और कौन कौन से इलाकों से जो हैं लोग यहाँ पर शामिल थे, तो हर इतने दूर दराज इलाके तक पता करना और वहाँ के लोगों का इन क़यादत से रब्ता करना या कांटेक्ट करके और फिर अपने बारे में, अपने अजीज़ों के बारे में पूछना, ये कोई इतना आसान नहीं है कि हम ये कहें कि जी ये डेटा जो है कि बिल्कुल चंद घंटों में तरतीब पा जाता। एक तो ये भी वजह है, और फिर तीसरी वजह ये कि बहुत सारे लोग खुद भी इस वक्त जो हैं वो छुपे भी हुए हैं, खुद भी रूपोश हुए हैं, कारकुन भागे हैं इधर उधर, वो भी इस वजह से कि वो कहीं दोबारा पकड़ धकड़ में ना आ जाए। तो ये भी एक मसला है कि जो खुद कहीं छुपे हुए हैं या पनाह लिए हुए हैं तो वो खुद भी जब सामने आएंगे तो पता चलेगा। तो इसलिए क़यादत अपने तौर पर ये अंदाज़ा नहीं लगा सकती कि अगर एक शख्स फॉर एग्ज़ाम्पल किसी भाई ने, बहन ने, माँ ने, बाप ने रब्ता किया कि जी मेरा फ़लाँ बच्चा जो है वो इस एहतजाज में शामिल था, उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो क़यादत उसको जो दस्तयाब हॉस्पिटल की लिस्ट है उसमें चेक कर सकती है, या दस्तयाब जो गिरफ़्तार लिस्ट है उसमें चेक कर सकती है। लेकिन अगर इन दोनों लिस्टों में वो नाम नहीं है तो क़यादत अपने तौर पर ये अंदाज़ा नहीं लगा सकती कि वो शहीद हो गया है, या वो मिसिंग है, या वो ख़ुद कहीं छुप गया है, या कहीं बेचारा रास्ते में अभी ख्वार हो रहा है, पहुंचा नहीं है घर। तो ये इतना आसान नहीं है। कह देना बहुत आसान होता है, लेकिन आप प्रैक्टिकली जब चीज़ें कर रहे होते हैं तो उसमें इतनी सारी चीज़ें हैं, और ये उस वक्त हो रहा है कि जब रियासत आपके साथ ताउन नहीं करे। इस बात को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। बहुत से लोग मैं देख रही थी कि ये भी बात कर रहे थे कि जी सानिया कारसाज में इतने लोग शहीद हुए थे, ये तो वो, और उन्होंने इतनी जल्दी ये डेटा कलेक्ट कर लिया था, यूँ था। तो भाई उसमें तो पूरी रियासत, उधर की जो पूरी इंतज़ामिया थी
وہ ان کے ساتھ تھی، پورا ہاسپٹل کا ڈیٹا اور ہر چیز جو تھی وہ چیزیں ہو رہی تھی. یہاں تو پرابلم یہ ہے کہ رسائی نہیں دی جا رہی. پی ٹی آئی تو دور کی بات ہے، جو انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہیں ان تک نہیں رسائی دی جا رہی، اور جو لسٹ آئی تھی اس کو بھی بعد میں ابینڈن کر دیا گیا کہ جی وہ ٹھیک نہیں تھی. حالانکہ بعد میں اس میں سے ہی جو کچھ لوگ ہیں جو لسٹ میں نام شامل تھے کہ وہ شہید ہیں، وہ واقعی شہید بعد میں ثابت بھی ہوئے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو بہرحال پھر بھی ظاہر ہے وہ لگے ہوئے ہیں، اور مزید بھی ان کو جاں فشانی سے یہ کام کرنا چاہیے اور اپنا ڈیٹا بالکل مرتب کرنا چاہیے. ایک ایک کارکن کا پتہ ہونا چاہیے کہ کدھر ہے اور کیسا ہے اور کس حال میں ہے، اور جو اس کی اس وقت ریکوائرمنٹ ہے، اگر کوئی لیگل سپورٹ کی، میڈیکل سپورٹ کی یا کسی فائنینشیل سپورٹ کی، تو ظاہر ہے وہ ان کو کرنی چاہیے. اب شیخ وقاص اکرم صاحب نے تو ساری اس پوائنٹ آف ویو سے باتیں کی. عمر ایوب صاحب نے جو ہے بڑا امپورٹنٹ انہوں نے بات چیت کی، اور انہوں نے کہا کہ جو سیکورٹی اہلکار ہیں ان کو کس نے اجازت دی کہ یہ گولی چلائیں، کس کا حکم ہوا، اور جو ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ لوگ نہتے تھے اور جس طریقے سے انہوں نے کوئی اٹیک نہیں کیا تھا تو کیوں ان کے اوپر اٹیک کیا گیا. انہوں نے اس موقع کے اوپر کورٹ مارشل کا مطالبہ کیا ان اہلکاروں کا، خاص طور پر جن کی ویڈیو بھی موجود ہے کہ ایک آدمی پرامن طریقے سے نماز پڑھ رہا تھا اور اس کو دھکا دیا. تو یہ کس قانون کے تحت انہوں نے کیا. انہوں نے فوجیوں کا وہ حلف بھی پڑھ کے سنایا کہ ان کا خیال تھا کہ جس کے وہ مرتکب ہوئے ہیں خلاف ورزی کے، تو اس لیے ان کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے. اس کے بعد انہوں نے وہ تمام اسلحے کی بھی تفصیلات بتائیں کہ کون کون سا اسلحہ، اور بقول عمر ایوب صاحب امریکن ساختہ اسلحہ جو ہے وہ استعمال کیا گیا ان مظاہرین کے اوپر. اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ علی امین گنڈا پور صاحب، عمر ایوب صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے اوپر بھی باقاعدہ قاتلانہ حملے ہوئے ہیں. یہ الزام لگایا عمر ایوب صاحب نے، اور بتایا کہ مختلف جگہوں پر کہاں کہاں کیسے ان کی گاڑیوں کو ٹارگٹ کیا گیا، ان کے اوپر بلٹ فائر کیے گئے اور ان کو بار بار پکڑنے کی کوشش کی گئی یا مارنے کی کوشش کی گئی. حتیٰ کہ کے پی کی حدود میں بھی پنجاب رینجرز وہاں پر موجود تھے اور ان کو انہوں نے پکڑنے کی کوشش بھی کی. تو انہوں نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ یہ کس قانون کے تحت تھا. اس کے بعد یہ ساری انہوں نے چیزیں کر کے جو پولیٹیکل ظاہر ہے اس کا ایک اسپیکٹ تھا، اس کے اوپر انہوں نے حکومت پر اور سب لوگوں پہ تنقید کی. شہباز شریف، مریم نواز اور ان سب کو انہوں نے ذمہ دار ٹھہرایا، محسن نقوی صاحب کو. اور اس کے بعد یہ ساری جو پریس کانفرنس تھی، بہرحال اچھی چیز ہے کہ انہوں نے کی، کم از کم چیزیں ان کی طرف سے ایک پوائنٹ آف ویو آنا چاہیے تھا. بھلے چلا یا نہیں چلا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اس کی تردید میں جتنی پریس کانفرنس اب ہوں گی وہ سب ضرور چلیں گی، یہ آپ دیکھیے گا. تو بہرحال یہ اب چیزیں جو ہیں ریکارڈ پر آئی ہیں، لیکن ابھی بھی پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ یہ جو شہداء ہیں یہ وہ ہیں جو یعنی 26 نومبر کی دن تک جتنے بھی، یعنی 24 کو، 25 کو، 26 کی شام تک جو کوئی کہیں اکا دکا واقعات ہو رہے تھے یا کہیں کہیں پہ جھڑپیں ہو رہی تھیں، ان کے نتیجے میں جو لوگ زخمی ہوئے تھے یہ وہ شہداء ہیں. لیکن جب اس کے بعد بالکل بلیک آؤٹ کر کے جو فائرنگ کی گئی ہے اور جو اس کے بعد ہوا ہے اس کے بارے میں ابھی تک بھی پی ٹی آئی شور نہیں ہے کہ وہ لوگ کتنے زخمی ہوئے تھے اس پورے ایک قیامت خیز منظر میں، اور کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں. اور دوسری طرف یہی ساری چیزیں جو ہیں وہ کرتے کرتے اب بات جو ہے پہنچ چکی ہے اس بات تک کہ بہرحال انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کے اوپر اب آواز تو اٹھا رہا تھا، اب یہ بات انٹرنیشنل ایوانوں تک بھی چلی گئی ہے. اب آپ دیکھیے تو کینیڈا کی پارلیمنٹ میں بھی اس کے اوپر سوال اٹھایا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک بڑی بنیادی انسانی حقوق کی وائلیشن ہے. برطانیہ کے بھی جو نائب وزیر خارجہ ہیں انہوں نے بھی اس کے اوپر کنڈیم کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس کے اوپر تشویش ہے کہ کیوں جو ہے یہ پرامن مظاہرین کے اوپر کسی قسم کا اسلحہ یا اس طرح کی فورس کا استعمال کیوں کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آسٹریلیا کی جو پارلیمنٹ ہے وہاں پر بھی آواز اٹھائی گئی ہے. تو اب مختلف جو اثر و رسوخ رکھنے والے ممالک ہیں ان کی طرف سے یہ جو کام ہے یہ شروع ہو چکا ہے. تو اگر حکومت یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ اس کو کور اپ کر کے یا اس کا الٹا الزام پی ٹی آئی پہ دھر کے یہ نیریٹو بنائے گی کہ یہ کوئی حملہ کرنے آئے تھے اور ہم نے ان کو بھگا کے بڑا کوئی کارنامہ کیا ہے، تو بظاہر وہ اس نیریٹو کو بنانے میں ناکام ہوئی ہے. کیونکہ اگر آپ عام پاکستانی سے جا کے پوچھ لیں تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ کیا ہوا ہے. اگر آپ پاکستانی جو فیلڈ رپورٹرز ہیں ان سے پوچھ لیں وہ آپ کو بتا دے گا. اور اب آپ انٹرنیشنل میڈیا کو دیکھ لیں یا انٹرنیشنل حکومتوں میں جا کے دیکھ لیں ایوانوں میں کیا بات ہو رہی ہے، تو پرسیپشن کون سا زیادہ اسٹرانگ ثابت ہوا ہے، کس کا نیریٹو جو ہے لوگوں نے بائی کیا ہے، آپ کو خود پتہ چل جائے گا. اس وجہ سے اب الٹیمیٹلی اس حکومت کو اب سمجھ آ رہی ہے کہ ان کے ساتھ اب کیا ہو رہا ہے، کیونکہ اب لوگوں کا پریشر تو ان کے اوپر آئے گا. اگر یہ سوچ رہے تھے کہ اس طریقے کی کارروائی اور واردات کر کے یہ لوگ بالکل کلین ہو جائیں گے اور کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہوگا بلکہ تالیاں بجائیں گے کہ شاباش آپ نے بڑا اچھا کام کیا، تو ایسا ہے نہیں.
اب یہاں پر آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے تو خیر کل رات کو ہی ایک جگہ خطاب کر رہے تھے اور انہوں نے وہاں پر پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں ان کے خلاف طاقت کے اس استعمال کو بہت کنڈیم کیا. انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا سے لوگ گئے, پہلے آپ نے ان کو یقین دلایا, اعتماد دلایا, ان کو گلے لگایا اور اس کے بعد ان کے اوپر گولیاں چلا دیں. تو یہ آپ نے کس طرح کیا؟ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اس کے اوپر آواز اٹھائی ہے. اس کے علاوہ جماعت اسلامی نے بھی آج پریس کانفرنس میں اس واقعے کے اوپر جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا ہے اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ جو کارکن ہیں وہ ماتھے کا جھومر ہوتے ہیں کسی بھی ملک میں سیاسی جماعتوں کے, چاہے کسی بھی سیاسی جماعت کے ہوں. تو کارکنوں کے اوپر اس طرح سے طاقت کا بے رحمانہ استعمال, اس کو کوئی جسٹیفائی نہیں کر سکتا. تو کم از کم ان جماعتوں میں انہوں نے تھوڑی اس کے اوپر آواز ضرور اٹھائی ہے. باقی جو حکومتی جماعتیں ہیں وہ تو بالکل بے شرم ہو چکی ہیں, اس لیے ان سے تو کوئی ایکسپیکٹ ہی نہیں کر سکتا کہ وہ اس کے, بلکہ وہ تو آ کے اس کو ڈیفینڈ کر رہی ہیں یا اس پہ شادیانے بجا رہی ہیں. تو یہ جو ساری چیز ہے اس کے ساتھ ساتھ جو صحافی اس پہ بات کرتے ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے زیر عتاب ہے. تو شاکر اعوان صاحب جو کہ پرسوں رات سے اغوا ہوئے ہیں, مطیع اللہ جان صاحب کو تو پھر بھی کہیں پہ اپیئر کر دیا گیا, ان کو تو کہیں اپیئر ہی نہیں کیا گیا. اور آج اس حوالے سے ان کی بازیابی کے لیے درخواست دائر کی گئی تھی, اس پہ سماعت ہوئی ہے. کافی بڑی تعداد میں یہاں پر کورٹ رپورٹرز ان سے اظہار یکجہتی کے لیے موجود تھے, ان کے بھائی بھی تھے اور ان کی والدہ بھی آئی ہوئی تھیں. انہوں نے ساری رودات سنائی کہ کس طرح سے 15 سے 20 جو نامعلوم افراد ہوتے ہیں ہمارے ملک میں, چھلاوے ایک دم کہیں سے اتر آتے ہیں, تو وہ کس طرح سے چھتوں سے نیچے آئے اور انہوں نے آ کر بدتمیزی کی ان کے بچوں کے ساتھ, ان کی فیملی کے ساتھ, ان کے موبائلز اٹھا لیے اور ان کے سامنے تشدد کرتے ہوئے ان کو اٹھا کر لے گئے. اور اس کے بعد سے اب تک کہیں ان کا کچھ پتہ نہیں. آج جب اس بارے میں ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی تو جج صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جی ہم آپ کو تھوڑا وقت دیتے ہیں. پولیس کو انہوں نے ظاہر بلایا اور کہا کہ آپ اس کے بارے میں انیشیل رپورٹ لے کر آئیں اور دوبارہ سماعت کریں گے. لیکن ایز یوزول, ایز پر اسکیجول ہم دیکھتے ہیں ہمیشہ یہی ہوتا ہے, ایز پر روٹین یہی آ کے ایف آئی اے نے کہا کہ جی ہماری تو حراست میں نہیں ہے. پولیس والے نے بھی آ کے یہ کہہ دیا جی ہماری حراست میں تو نہیں ہے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. تو بہرحال الٹیمیٹلی یہ ہوا ہے کہ اب ظاہر عدالت نے انہوں نے ٹائم دیا ہے کہ آپ اس کے بارے میں پتہ لگائیں, سی سی ٹی وی فوٹیجز حاصل کریں وغیرہ وغیرہ. لیکن فی الحال شاکر اعوان صاحب لاپتہ ہیں. ان کی فیملی اس پہ بہت کنسرن ہے, ان کی زندگی کے حوالے سے وہ خدشات کا اظہار کر رہے ہیں. اور مطیع اللہ جان صاحب کے حوالے سے بھی آخر میں آپ کو خبر دے دوں کہ مطیع اللہ جان صاحب جو ہیں ان کو جسمانی ریمانڈ میں دیا گیا تھا جو ایک بوگس مضحکہ خیز کیس میں. وہ جسمانی ریمانڈ آج چیلنج کیا تھا ان کی وکیل ایمان مزاری نے ہائی کورٹ میں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کا وہ جعلی سا جو ایک جسمانی ریمانڈ تھا اس کو معطل بھی کر دیا. تو اس کے بعد آج یہ صورتحال ہوئی ہے کہ اس یعنی اب ظاہر ہے وہ آگے ان کی بیل کے لیے اپلائی کر سکیں گے. تو اس کو اب کل کے دن تک کے لیے دیکھنا پڑے گا کہ فردر وہ کیا کرتے ہیں. لیکن مجھے امید ہے کہ جو ایک پریشر آیا ہے مطیع اللہ جان صاحب کے لیے, اس کے بعد اب الٹیمیٹلی ایک آدھ دن میں ہی ان کی رہائی ہو جائے گی. تو ابھی تک کی اپڈیٹس یہ تھی. اگلے ولاگ میں آپ سے مزید ملتے ہیں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.